अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब भाई? होप सब खैरियत से होंगे। आज कल तो इधर हमारे कनाडा में तो बहुत अच्छा वेदर है। सुबह सुबह इतने प्यारे प्लांट्स और फिर इतना अच्छा वेदर होता है, हल्की हल्की ठंड होती है। सुबह सुबह किसी दिन गर्मी होती है, लेकिन 2-3 दिन गर्मी हुई है, तो 2 दिन गर्मी होती है तो तीसरे दिन जो है वो मौसम बड़ा अच्छा हो जाता है। और ये सुबह का जो था वो सीन था, और ये जो था ये शाम का था। एक सुबह का था और एक शाम का था। आजकल असल में ना गर्मी थोड़ी स्टार्ट हो गई है, क्योंकि इधर जब जून आता है ना, मई में तो फिर भी बड़ी ठंड रही है इस दफ़ा, और स्टॉर्म रहे हैं, विंड स्टॉर्म जो थे। लेकिन अभी जो है गर्मी स्टार्ट ही हुई है, तो इधर ना असल में जो जंगल है ना उनमें आग लग जाती है। ओंटारियो का जो उधर से सिटी है ना हमारे जो साथ लगता है, कैनोरा है वो, उधर कुछ ना जो ये सर्किट की वजह से उनकी जो वायर है ना, इलेक्ट्रिक वायर, वो कहीं गिरी हैं ट्रीज़ पे, तो उसकी वजह से ना काफ़ी ज़्यादा जो है वो आग लग गई। और अब 10 दिन हो गए हैं, 12 दिन के, वो कम होने की बजाय ज़्यादा होती जा रही है। तो 2 दिन से कल और आज तो बहुत ज़्यादा एमरजेंसी अलार्म जो है ना वो फिर बजना शुरू हो जाते हैं। और एमरजेंसी जो है ना वो लग गई हुई थी। आज तो सारा दिन वही एमरजेंसी स्टेट के ही जो है ना वो मैसेजेस आते रहे हैं। तो अल्लाह ताला सबको अपनी हिफाजत में रखे। इधर जब अव्वल तो गर्मी पड़ती ही नहीं, लेकिन जब जून जुलाई होता है ना तो काफ़ी गर्मी होने की वजह से ना जो इधर जो वाइल्ड फायर स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि ट्रीज़ जो है ना बहुत ज़्यादा होते हैं, तो जिसकी वजह से थोड़ा सा भी कुछ वो हो जाए ना, लोग बारबेक्यू फायर करते हैं, और अगर कुछ थोड़ा सा वो उनमें से कुछ केयरलेस हो जाए ना तो फिर वो आग लग जाती है। लास्ट ईयर जो थे ना बीसी के जंगलों में बड़ी आग लगी हुई थी, अल्बर्टा के वो जो एडमिंटन और बैंफ के सेंटर में थी, तो उससे भी काफ़ी नुकसान हुआ था। और अब तो ये जो है ना ये हमारे काफ़ी ज़्यादा नज़दीक लगी हुई है, 2 आवर्स के जो डिस्टेंस पे ना कैनोरा सिटी है ओंटारियो का, तो उधर लगी हुई है ना। तो जाहिर है इस प्रोविंस वालों ने भी अपनी सेफ्टी के लिए जो पास जो घर है ना, पास जो गांव है, उनके जो सारे घरों के लोग हैं ना, वो 76,000 पीपल हैं, उनको खाली करवा के तो वो आगे ले आए हैं। तो उसकी वजह से कितना निज़ाम जो है वो डिस्टर्ब होकर रह जाता है। हालांकि इधर बड़ा अच्छे से मैनेज कर लेते हैं, लेकिन फिर भी हम लोग दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला सबको बचा के रखे और अपनी हिफाजत में रखे और बारिश हो जाए। वैसे तो बारिशें बहुत ज़्यादा हुई हैं, लेकिन पता नहीं क्यों नहीं आजकल हो रही। बस यही दुआ है कि अल्लाह ताला सबको जो है ना वो अपनी हिफाजत में रख ले। तो इधर जी बन रहा था बारबेक्यू, ये लास्ट वीक हमने किया था। अभी जब थोड़ा वो बारिश कम हुई थी ना, तो हमने फिर दूसरे दिन धूप निकली तो फिर हमने बाहर फर्स्ट टाइम किया था यार्ड में, क्योंकि पहले तो बैन था। ये काफ़ी ज़्यादा बंद रहा ना काफ़ी टाइम, विक्टोरिया डे तक आपको बताया था ना। तो फिर हमने उसके बाद फिर एक दिन जो था वो छुट्टी वाले दिन ना, बच्चों को शौक़ तो होता है ना, क्योंकि इधर से जो वो कुवैत में जो प्लेटर वगैरह मिलते थे कनारी के कबाब और वो सारे, वो तो अब इधर नहीं है ना उस तरह के, ना है ना वो टेस्ट है, और ना हलाल की वजह से ना खाने को दिल करता है ना, ट्रस्ट ही नहीं होता। बेशक हलाल हैं, ईरानी होटल हैं, सूरी होटल हैं सायरिया के यानी, लेकिन फिर भी जो खुद ही बना के जो मज़ा आता है ना, तो वो तो नहीं होता ना वो होटल वालों के। तो इस तरह फिर कबाब भी हमने बनाए और खा जो थे वो हमने, वैसे तो हम अंदर ही खाते हैं, लेकिन इस दफ़ा हमने बाहर ही खा लिए, यार्ड में ही बैठ के ना। तो बाहर ही टेबल रख के ना, तो उधर ही बस हमने बैठ के खा लिए, बहुत मज़ा आया। अभी वैसे अभी पहले ना ये है कि वेदर के साथ साथ ना मच्छर भी इधर बहुत ज़्यादा हो जाते हैं जब गर्मी पड़ती है, और फिर वो जी वो मक्खियाँ और वो सारा कुछ ही होता है। हम कहते हैं कि शायद कॉन्सेप्ट है कि कनाडा में मक्खियाँ नहीं होती, और फिर वो जब कमरे रूम में आती हैं ना, मतलब घरों के अंदर, तो फिर हमें बड़ा ध्यान रखना पड़ता है। हालांकि नेट के जो डोर हैं वो भी लगे हुए हैं,
اور نیٹ کی جو ونڈو ہے نا، ونڈو کے سامنے جو نیٹ کی وہ بھی لگی ہوئی ہیں، سارے نیٹ لگے ہوئے ہیں۔ تو یہ کباب بن گئے تھے، بس یہی تھا۔ زہیب کو کباب بہت پسند ہے، ویسے کوئی چیز نہیں وہ شوق سے کھاتا، لیکن کباب کھا لیتا ہے۔ تو میرا بھی ہوتا ہے کہ اس کے لیے بنا لیں تھوڑے سے، اور میں اس کے لیے تھوڑے سے نا پھر رکھ بھی دیتی ہوں، فریز کر دیتی ہوں، جس دن پتہ ہے کہ ویجیٹیبل بنی ہے۔ اور پھر مشکل ہوتی ہے نا، چھوٹے بچے تو پتہ ہے نہیں کھاتے نا، بلکہ کھانی چاہیے ویجیٹیبل بھی۔ تو پھر وہ اس کو نکال کے تو گرم کر کے دے دیتے ہیں۔ یہ اس کو تھا کہ ماما اس دن میں نے کپ کیک بنائے تھے، بہت اچھے بنے تھے، تو آج پھر بنائے، مجھے بتائیں کہ میں کیا کیا ڈالوں۔ میں نے کہا ریسیپی بھی پھر سیکھو نا، صرف یہ تھوڑی ہے کہ بس مکس کرنا ہے اور ہلانا ہے، ریسیپی بھی آپ کو آنی چاہیے، کیا انگریڈینٹس ہیں۔ تو پھر وہی ماما مجھے بتاتی جائیں۔ میں نے کہا اپنا فرسٹ ٹائم میں لکھنا نا آپ ساری اپنی ریسیپی، میں جو جیسے ڈالتی ہوں، تو پھر آپ کو جو ہے پتہ چل جائے گا کہ اس کیک میں، اس کپ کیک کو کیا کیا ڈالنا ہے، اس کے انگریڈینٹس کیا ہیں۔ تو بڑے شوق سے اس کو نا کیک کا بڑا شوق ہے، کھانے کا بھی اور بنانے کا بھی۔ تو ماما کپ کیک بنائے ہیں، تو پھر میں نے تھوڑا کپ کیک بنا دیے اس کے اسکول کے لیے، اور پھر تھوڑا سا کیک بھی بنا دیا نا۔ تو بس اسی طرح یہ ہے کہ بچوں کو تھوڑا سا اپنے ساتھ انوالو رکھیں کچن میں، تو چھوٹی ایج سے ہی تو پھر بڑے ہونے تک ان کو نا عادت ہوتی ہے۔ تو بڑے جو ہیں نا ان کو کوئی نہیں ہے اتنی زیادہ، کیونکہ چھوٹے ہوتے وہ اتنا انٹرسٹ نہیں تھے لیتے، یہ چھوٹا ہے نا، تو یہ اس کو میں تھوڑا بتاتی رہتی ہوں کہ اس طرح زیادہ اس کو بس کیک کا ہی ہے، باقی کوکنگ کا کچھ نہیں ہے۔ تو ویسے بچوں کو تھوڑا سا نا کچن کا مطلب تھوڑا تھوڑا ساتھ اپنے ہیلپ کروانی چاہیے، بچوں کو پیار کے ساتھ۔ یہ جو گورے ہیں نا، یہ بچوں کو ہر چیز وہ بولتے ہیں کہ یہ بناؤ، اپنے لیے خود سینڈوچ بناؤ، اپنے لیے خود ٹریننگ تو قسم سے یہ گورے دیتے ہیں بچوں کو۔ یقین کریں ہم جو ہے نا پاکستانی مائیں، ان کے پیار لاڈ میں نہ لگی رہتی ہیں، تو ان کو سیکھنے کا موقع نہیں ملتا۔ اس لیے کچھ تھوڑا سا بچے، ہم لوگ کہتے ہیں ہائے اللہ خود سے بننا نہیں ٹھیک، تو یہ بھوکے نہ رہ جائے، تھوڑا چھوڑنا چاہیے ان کو کہ خود کے لیے بھی تھوڑا سا کچھ کرو، عادت پڑتی ہے، اور پھر تھوڑا بچے بھی ٹرینڈ ہوتے ہیں۔ تو بس ہم وہی کیا ہمارے کلچر میں ہی ایسے ہے نا کہ ماؤں نے سارا کر کے دینا ہے، تو ادھر تو نہیں ایسے ہوتا۔ کینیڈین لوگ جو ہیں وہ خود ہی اپنا ہیلپ یور سیلف ہیں، وہ خود ہی اپنے کام کرتے ہیں، اور دوسرے کا کوئی کام نہیں کرتا۔ حالانکہ ہم اللہ نہ کرے ہم میں تو یہ چیز نہیں ہے، ہیلپ کرتے ہیں وہ ایک دوسرے کی، لیکن یہ ہے کہ انڈیپینڈنٹ ہونا وہ بچوں کو جو ہے نا بہت جلدی سکھا دیتے ہیں، وہ بھی ایک بات ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں ویدر آج کل دیکھیں اتنا پیارا ویدر ہے نا، باہر نکلو تو دل خوش ہو جاتا ہے، دل کرتا ہے بس پھرتے رہو، گھومتے رہو باہر گاڑی میں، مطلب ویسے بھی پارک میں گرینری ہی گرینری ہوتی ہے۔ یہ ٹائم ہوتا ہے کینیڈا کا نا جو صحیح مزہ کرنے کا ٹائم، باہر آؤٹنگ نکلو، باہر کھانا کھاؤ اور پکنک کرو۔ تو بس آج کل یہی کچھ چل رہا ہے، ایک ویکینڈ ہوتا ہے تو اس میں سارے پلان ہوتے ہیں۔ تو مجھے نیکسٹ ویڈیو تک آپ اجازت دیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔ Like and subscribe to my mom's channel. Allah Hafiz. Thanks for watching.